नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। भाइयों और बहनों, सुबह उठते ही अल्लाह पाक का ये मुबारक नाम पढ़ लेना। देखना सारा दिन इंशाअल्लाह गैब से तुम्हारी मदद होगी, गैब से तुम्हें रिज़्क़ और दौलत मिलेगा। यकीन नहीं आता तो बेशक एक मरतबा आज़मा लो। जैसे ही आप सुबह उठें कोशिश करें कि फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लें, लेकिन अगर आप चाहें तो इस वजीफ़े को पूरे दिन में किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। ये वजीफ़ा दौलत का बादशाह वजीफ़ा है, और अगर आप चाहते हैं कि आपको फ़ौरी तौर पर पैसा मिल जाए, दौलत मिल जाए, जहाँ जाएं लोग आपकी इज़्ज़त करें, आपको चारों तरफ से पैसा आना शुरू हो जाए, तो ये आज का वजीफ़ा गैबी दौलत का ताकतवर वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आप लोग चाहें तो अपने घर में पढ़ लें, चाहे तो दुकान में पढ़ लें, चाहे तो दफ्तर में पढ़ लें, जब जहाँ जैसे वक्त हो, जिस दिन वक्त हो तब पढ़ लें। लेकिन कोशिश करें कि आप सुबह उठकर फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लें, क्योंकि इस वजीफ़े का सही वक्त सुबह का है। जब आप रात भर सो जाओ और सुबह को उठो तो उठकर ये वजीफ़ा फ़ौरन पढ़ लो। अगर आप चाहते हो कि आपके पूरे दिन में आपको रिस्क मिलता रहे, पैसा मिलता रहे, आपके मामलात में आसानी मिलती रहे, आपके घर में, आपके कारोबार में बरकत होती रहे, तो इस वजीफ़े को कोशिश करें सुबह उठकर जैसे ही अपने बिस्तर से खड़े हों, हाथ मुंह धो लें और फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लें। इस वजीफ़े के भाइयों और बहनों फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, और ये वजीफ़ा शायद आपने अपनी ज़िंदगी में कभी ना किया हो। ये वजीफ़ा आपने घंटों बैठ कर नहीं पढ़ना, ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 मिनट का वजीफ़ा है। ये अमल वो मेरे भाई बहन जो परेशान हाल हैं वो भी पढ़ लें, जो बिल्कुल पढ़ना नहीं जानते, जिन्हें एक लफ्ज़ पढ़ना नहीं आता, वो भी बड़ी आसानी से ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। और जो भाई बहन पढ़ना जानते हैं वो तो ज़रूर ये वजीफ़ा पढ़ें, क्योंकि मैं आपको इसको पढ़कर भी बताऊंगा ताकि पढ़ते वक्त आपसे कोई गलती ना हो। अगर आप अपनी तकदीर को फ़ौरन बदलना चाहते हैं तो ये वीडियो बराए मेहरबानी आपने बिल्कुल स्किप नहीं करनी। आपकी इंशाअल्लाह बड़ी से बड़ी हाजात, बड़ी से बड़ी मुरादें एक दिन में पूरी होंगी। नाजरीन कराम, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा कि चाहें तो इस वजीफ़े को कहीं पर नोट कर लें। ये वजीफ़ा इतना आसान है कि आप लोग ज़बानी भी कर सकते हैं। बिल्कुल आसान सा वजीफ़ा है, चाहे कोई छोटा सा बच्चा भी कर ले। तो आइए नाजरीन, अब हम जान लेते हैं कि यह वजीफ़ा क्या है, आपने कैसे पढ़ना है। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा कि कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के ताकतवर सिफाती नाम या रहमानु या रहीमु एक मरतबा ज़रूर लिख दीजिए, ताकि खैर व बरकत हो, दूसरों को भी तरगीब हो और उसकी वजह से मुझे और आपको भी सवाब मिले। तो नाजरीन, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि जब आप सुबह उठ जाओ तो बिस्तर से उठते साथ ही वज़ू करो और ये वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दो, या आप पहले नमाज फ़जर अदा कर लें, उसके बाद ये वजीफ़ा पढ़ लें। बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। सिर्फ़ एक मरतबा कोई सा भी दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं। जो बंदा नमाज में पढ़ता है यानी दुरूद इब्राहीमी, तो कोशिश कीजिए कि दुरूद इब्राहीमी ही पढ़ें। लेकिन अगर आप चाहें तो आसान और मुख्तसर सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद भी पढ़ सकते हैं। लेकिन बेहतर सबसे यही है कि आप दुरूद इब्राहीमी ही पढ़ें। एक मरतबा दुरूद इब्राहीमी मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाजरीन, दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है, और ये नहीं सोचना कि इंसानी अक्ल क्या कहती है कि ये काम नहीं हो सकता। आज रब करीम से वो मांगिए जो आपको नामुमकिन लगता है। मेरा रब हर नामुमकिन को मुमकिन बनाने पर मुकम्मल कादिर है। तो आपका जो भी मकसद है, जो भी हाजत, जो भी ख्वाहिश है, आपका जो भी मसला परेशानी है, उसकी नियत करते साथ ही फ़ौरी तौर पर आपने एक बार तअव्वुज़ और एक बार तस्मिया यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो वजीफ़ा आपने बहुत बार पढ़ा होगा और इस वजीफ़े को सुना भी होगा। बड़ा ही मुस्तनद और मुजर्रब वजीफ़ा है।
یہ اللہ پاک کا ایک بابرکت صفاتی نام ہے۔ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام یا نافع ہے۔ تو پہلے نمبر پر یہ وظیفہ یا نافع دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا نافع پڑھنے کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ کرنا ہے؟ تو بھائیوں اور بہنوں، اب آپ نے دوسرے نمبر پر اللہ پاک کا دوسرا مبارک نام یا مالک کو پڑھنا ہے۔ یا مالکو رب کریم کا وہ صفاتی نام ہے جو ہر ناممکن حاجت کو بھی پورا کر دیتا ہے، مصیبتوں رکاوٹوں کو دور کر دیتا ہے اور راتوں رات پیسوں کی کمی کو دور کر دیتا ہے۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی سے تمام پریشانیوں کو، تمام رکاوٹوں کو جلد از جلد دور کرنا چاہتے ہیں تو یا مالکو کا یہ وظیفہ پڑھ کر دیکھ لیں۔ یا مالکو کا یہ وظیفہ دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یعنی پہلے نمبر پر یا نافع 11 بار، پھر دوسرے نمبر پر یا مالکو 11 بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر ناظرین آپ نے ایک اور وظیفہ پڑھنا ہے، اور وہ آج کا خاص الخاص اور شرطیہ عمل ہے، اور اس کے بغیر آج کا وظیفہ نامکمل ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ وظیفہ آج کے عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر یا محمدو کا وظیفہ کرنا ہے۔ یا محمدو کو پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کے تمام بگڑے کام سنورنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کے اوپر اگر لاکھوں کروڑوں روپے کا بھی قرض ہے تو اللہ کے حکم سے انشاءاللہ ایسی غیبی مدد آپ کو ملے گی کہ آپ کی نسلیں سنور جائیں گی۔ قرض دار یا آپ کو قرض معاف کر دے گا یا پھر اللہ آپ کا قرض ادا کرنے کی بآسانی اور سہولت والے اسباب بنا دے گا، اور یا محمدو پڑھنے سے آپ کو اتنی دولت ملے گی کہ آپ آسانی کے ساتھ اپنا قرضہ ادا کر سکیں گے۔ تو ناظرین کرام، تیسرے نمبر پر یا محمدو کا یہ وظیفہ بھی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں شاید اس وظیفے کو پہلے کبھی نہ کیا ہو، آج اس وظیفے کو میرے کہنے پر ایک بار ضرور کریں، انشاءاللہ ساری زندگی جھولیاں اٹھا اٹھا کر مجھے دعائیں دیں گے۔ اور جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ آپ یہ دعا مانگ لیں کہ یا اللہ، میری جو بھی حاجتیں ہیں، جو بھی میری مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، میرے مالک وہ تجھے پتہ ہے، تو اپنے کرم سے، اپنے فضل سے حل فرما دے۔ ناظرین، جو کچھ بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں وہ آپ مانگ سکتے ہیں۔ ہر عبادت کا مغز دعا ہے۔ کوشش کریں کہ آپ کے پاس اتنا وقت ضرور ہو کہ آپ تسلی کے ساتھ خوب گڑ گڑا کر، بیکاری بن کر اللہ سے مانگیں۔ انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، بیماریاں ختم ہو جائیں گی، حاجتیں پوری ہوں گی، لاکھوں کا قرض بھی ہے تو ادا ہو جائے گا، آپ کے اوپر مالی تنگ دستیاں ہیں وہ بھی اللہ کے حکم سے ختم ہو جائیں گی۔ خوب دعا مانگیے اور اس وظیفے کو روزانہ کی بنیاد پر اپنے معمول کا حصہ بنا لیجئے۔ اور بھائیوں اور بہنوں، کوئی بھی وظیفہ کر لیں وہ نماز کے بغیر مکمل ہی نہیں ہوتا، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم ہم سب کو نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جو دوست ابھی تک ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ ایک بار کمنٹ باکس میں یا اللہ یا محمد ضرور لکھ دیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔